7 سے 15 फरवरी वो 3 ख़ास बुर्ज जिनको एहतियात करनी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यकन नाब्दु व यकन नस्तईन में लाला रुख अपने चैनल लाला रुख ऑफिशियल के साथ हाजिर हैं। कभी कभी मेरी भी तबीयत ख़राब होती है, कभी कभी मुझे भी नज़ला बुखार ज़ुकाम, ये जिस्म का सदका होता है जो देना ज़रूरी होता है। आज मेरी तबीयत ज़रा ख़राब है, मेरा साथ दीजिएगा, मेरे साथ जुड़े रहिएगा। सबसे शुरू में ये कहना पसंद करूँगी और कोशिश करती हूँ कि आप लोगों को थोड़ा-सा समझाऊँगी। जो हम ये बुरूज बताते हैं, ये हम बहुत स्टडी के बाद आपको बताते हैं। 3 के बारे में बताया है, बाकी 9 जो हैं वो अपनी एहतियात खुद करें। ऊँच-नीच हर किसी के साथ लाइफ़ में हो सकती है। लाइफ़ इज़ नॉट अ बेड ऑफ़ रोज़ेज़ एंड लाइफ़ इज़ नॉट अ मेरी गो राउंड। इट्स अ रोलर कोस्टर। कभी अच्छा वक़्त, कभी बुरा वक़्त। हम अच्छा वक़्त तो बहुत खुशी, हँसी-खुशी सह लेते हैं, वाह, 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 एन्जॉय, गुड टाइम, डिंग, डिंग, डिंग। ज़रा-सी मुश्किल आती है तो हम घबरा जाते हैं। प्लीज़, अल्लाह ताला ने कुरान पाक में रब्बुल इज़्ज़त ने तमाम लोगों को तमहीद की है। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबको तमहीद की है कि अच्छा और बुरा वक़्त सब मेरे रब्बुल आलमीन के हाथ में है। अपने घरों में नमाज कायम करें, दुआ कायम करें, सुबह उठकर सूरह यासीन लगा लिया करें, तिलावत कुरान पाक करें। मैंने फिर से शुरू किया है 2 साल के वक्फ़े के बाद तर्जुमे के साथ। भले मैं 1 रकू पढ़ूँ, 2 पढ़ूँ, लेकिन मैं ज़रूर पढ़ने की कोशिश करती हूँ। ये तमीद आप सबसे है। अब 7 फरवरी से लेके 15 फरवरी का जो दिन है, इनमें 3 बुरूज हैं जिनको ज़रा ख़्याल रखना चाहिए। पहला है एरीज़, यानी इसको उर्दू में कहते हैं हमल। हमल वाले बुरूज वाले लोग जो हैं, इनको को ज़रा बड़ा फ़ैसला करते वक़्त सोच लें, सोच समझ कर करें। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात, किसी से मशवरा ज़रूर कर लें। मशवरा ये नहीं होता कि अगर मैंने कह दिया मशवरा कर ले तो आप हमसाये को पकड़ के यार मैं करना है, वो कहेगा हाँ जा जा कर। नहीं, किसी समझदार बड़े शख्स से, आपकी फैमिली में वालदैन होते हैं, खाला खालू मामू चचा, बहुत से रिश्ते हैं जिनमें कोई समझदार अक्लमंद लोग होते हैं। अगर मेडिकल कोई मसला है तो किसी अच्छे डॉक्टर से, कोई लीगल मसला है तो किसी वकील से, और अगर स्कूल की पढ़ाई का मसला है तो किसी एजुकेटेड पर्सन से, टीचर से। बच्चों के फ्यूचर की पढ़ाई के लिए, बच्चों की एडमिशन के लिए, इन तमाम चीज़ों में ज़रा सी एहतियात बरतिए। गैर ज़रूरी सफ़र से प्लीज़ परहेज़ करें। आजकल बहुत ज़्यादा लैंडस्लाइड्स हो रहे हैं, ट्रैफिक है। ये अगले 5-6 दिन तो वैसे ही मैं आपको कहूँगी तमाम लोगों को कि घरों पे रहें प्लीज़। ख़ास तौर से पंजाब में जो ये बसंत का जश्न मनाया जा रहा है, इसके हवाले से बहुत ज़्यादा एहतियात करें। हम लोग लिटरली, क्योंकि मैं ब्लेम नहीं करती, मैं ज़िम्मेदार, सबको मैं ये नहीं कहती कि आप गैर ज़िम्मेदार हैं। हमारे यहाँ कोई एन्जॉयमेंट के मौके ही इतने कम हैं कि हम लोग को थोड़ा-सा कोई मौका मिलता है तो हम पागल हो जाते हैं, ठीक है? सो बी केयरफुल, घर से निकलें, बाइकों पे देखें वो रॉड्स लगवा ली हैं, बसंत की वो डोरें ना आपके उसमें आएँ। और ये चीज़ों से आप बहुत एहतियात करें। शहर से बाहर जाना, कोई नहीं पता, हालात इंटरनेशनली दुनिया में भी बड़े ख़राब हैं, किसी वक्त कुछ भी हो सकता है। सबसे बड़ी बात, बहस और तकरार करना ना करें। देखिए, मैं आपको बताऊं, ये हमारे ना घरों में एक फजूल सा मैंने नोट किया है कि लोगों में, घर के डिफरेंट जो फैमिली मेम्बर्स हैं, उनमें आपस में एक तकरार करने का, एक बहस करने का, बाज़ दफ़ा बहस बराए बहस ही होती है फ़ज़ूल में। अवॉइड दैट। इट जस्ट क्रिएट्स नेगेटिव एनर्जी हो जाती है, उससे नेगेटिविटी क्रिएट हो जाती है और उससे किसी को फ़ायदा नहीं होता। और इस वक्त प्लीज़ एरीज़ वालों को रिक्वेस्ट करी हूँ, कोई बिज़नेस ना स्टार्ट करें, कोई नया काम ना स्टार्ट करें। ये आपके लिए थोड़ा-सा एहतियात का टाइम है। एक किसी सफ़ेद चीज़ का सदका दे दें। जब हम इस तरह से कोई आपको तमहीद करते हैं या बताते हैं सफ़ेद चीज़ का सदका दे दें, आप किसी को 5 गज़ लट्ठा लेके एक कमीज़ शलवार का सूट दे दें। आप वाइट कलर का टॉवल लेके किसी को दे दें। आप वाइट कलर के चावल उबाल के दाल चावल का सदका कर सकते हैं कि लोगों को खाना खिला दें। सफ़ेद चीज़ के सदक़े का मतलब है कोई भी इस तरह की चीज़ जिसका कलर वाइट हो और जो आपकी पहुँच के अंदर हो। प्लीज़ डोंट गो एक्स्ट्रावेगेंट ना हो जाया करें। अल्लाह के लिए हम सदका देते हैं, कोशिश करें कि अच्छा खूबसूरत दें, थोड़ा दें, अच्छा दें,
ٹھیک ہے. اگلا برج جس کو بہت احتیاط کرنی ہے وہ ہے لیو. ان کا نام ہے اسد. ویسے ہی یہ غصے والے بہت ہوتے ہیں. اس ہفتے میں انہوں نے اپنے غصے کو کنٹرول کرنا ہے، اور جہاں وہ نوکری کرتے ہیں یا کاروبار کرتے ہیں وہاں پر کوئی مسئلہ کھڑا ہو سکتا ہے. اس کو احتیاط سے آپ نے ڈیل کرنا ہے، سوچ سمجھ کے ڈیل کرنا ہے، غصہ نہیں کرنا ہے، احتیاط برتنی ہے. وہاں پریشانی ہو سکتی ہے، ظاہری بات ہے جب مسئلہ ہوگا تو پریشانی تو ہوگی ہی، لیکن آپ نے عقل سے کام لینا ہے. دیکھیں کل میرے اپنے گھر میں ایک ایسا انسیڈنٹ ہوا کہ میری ایک بیٹی نے ایک بات کی اور میں نے اس پہ کہہ دیا کہ اچھا ٹھیک ہے ہم یہ کام نہیں کر رہے، اور دوسری بیٹی نے سمجھایا کہ امی ایشوز ہوتے ہیں ان کا سلوشنز دیکھتے ہیں، ان کو فوراً بند نہیں کر دیتے ہیں. کوئی بھی مسئلہ ہوتا ہے اس کا سلوشن ڈھونڈنے کی کوشش کریں، اس کو ریزالو کرنے کی کوشش کریں، اس کو فوراً نہ مت کر دیں. دس از اے ویری امپورٹنٹ پارٹ. جذباتی فیصلہ نہیں کرنا. پلیز کوشش کریں کہ اپنے ایموشنل اتیاچار یا ایموشنل جو آپ کے یہ لیوز جو ہوتے ہیں نا، یہ بڑے ایگوئسٹیکل اینڈ ایموشنل ہوتے ہیں. یہ ڈیوا والی ایکٹنگ نہ کیا کریں کام والی جگہ پہ. نئے دوستوں پر جلدی بھروسہ نہ کریں. ویسے تو میں نے یہ اپنی زندگی کے تجزیے سے دیکھا ہے کہ لیوز بہت جلدی دوست بھی نہیں بناتے اور بہت جلدی بھروسہ بھی نہیں کرتے. یہ بڑے محتاط ہوتے ہیں، مگر انسان بعض دفعہ بیوقوف بن جاتا ہے. ہر انسان بنتا ہے، انکلوڈنگ می. آپ نے لال چیز کا صدقہ دینا ہے. یہ ایک 100 روپے کا نوٹ بھی ہو سکتا ہے. آپ چلتے ہوئے کوشش کریں یہ پروفیشنل جو بھیک مانگنے والے ہوتے ہیں ان کو نہ دیں. آپ کے گھر میں جو کام کرنے والی ہے اس کو دے دیں اور کہہ دیں کہ آج بچوں کو جلیبیاں کھلا دو یا تھوڑی سی مٹھائی لے کے کھلا دو. ٹھیک ہے، یہ طریقہ ہوتا ہے صدقات دینے کا. صدقے کے بارے میں ہمارے تاثرات، ہمارے خیالات بہت غلط ہیں اس ملک میں. صدقہ ہر کسی پہ جائز ہے. ہر کوئی صدقے کی چیز کھا سکتا ہے، لے سکتا ہے، پہن سکتا ہے، اوڑھ سکتا ہے. ٹھیک ہے. آخری ہے اسکارپیو. اسکارپیو جن کو عقرب کہا جاتا ہے اردو میں، ان کے لیے گھر میں کوئی بھی نقصان ہو سکتا ہے. آپ کی کوئی چلتی ہوئی چیز بند ہو سکتی ہے، اللہ نہ کرے گھر کی موٹر خراب ہوتی ہے، کبھی فریج خراب ہو جاتا ہے. الیکٹرک چیزیں دیکھیں، یہ چیزیں تو ہوتی رہتی ہیں زندگی میں. اور اب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کے گھر میں چوری ہو جائے یا کوئی چیز گم جائے. ابھی ریسنٹلی میری جو کام والی میرے ساتھ ایک بچی جڑی ہوئی ہے جو میں اپنی بیٹیوں کی طرح اس کو رکھتی ہوں. میں اس کو کام والی کہنا بھی نہیں چاہتی. وہ جس گھر میں کام کری تھی، 2 سال سے کام کری تھی، وہاں ایک چوری ہو گئی اور ایک انگوٹھی، گولڈ کی انگوٹھی. اور آپ کو پتہ ہے کہ سونا کتنا مہنگا ہے. ان کے چھوٹے سے بچے نے، 2 ڈھائی سال کے 3 سال کے بچے نے ماں کی انگوٹھی اٹھا کے کہیں پھینک دی. اب سب سے پہلے جو ہے نا، ہم اپنے کام کرنے والوں پہ شک کرتے ہیں، ہم ان پہ الزام لگاتے ہیں اور ہم ان کو تکلیف پہنچاتے ہیں. اور ہمارا سب سے بڑا جو نعرہ ہوتا ہے نا اس وقت میں، وہ ہوتا ہے ہم تمہیں پولیس کے حوالے کر دیں گے. اس بیچاری پہ بھی یہ عذاب آیا، یہ مشکل آئی. اس نے اپنی کام والی باجی سے کہا کہ باجی میں 2 سال سے جاب کر رہی ہوں، میں نے کبھی آپ کی چیز گھر میں ایک سوئی ایک دن کا نہیں اٹھایا، تو پلیز میرے پر یہ نہ لگائیں الزام. وہ کہیں گری ہوئی ہے چیز، کسی چیز کے نیچے ہے. مگر بات یہ ہے کہ ہم نے بجائے ڈھونڈنے کے، بجائے اس کو یوز کرنے کے اپنے یا میرے جیسے سائیکک پاورز کو یوز کرنے کے، ہم نے پہلے لوگوں پر الزام لگانا ہے. سو بی ویری کیئرفل. آپ کے گھر میں ایسے کچھ ہو سکتا ہے، چیز گم سکتی ہے اور ذہنی دباؤ آ سکتا ہے، اسٹریس آ سکتا ہے. لیکن آپ نے اس اسٹریس کے دوران پلیز صبر سے کام لینا ہے. کل ہی ہم بات کر رہے تھے صبر کی، اور صبر کی تلقین تو ہر ایک دوسرے کو کرتا ہے، اور صبر کرنا بہت مشکل ہے. تھینک یو ویری مچ جی. میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اور پلیز 2 منٹ کے ٹک ٹاکس دیکھ کر نہ سمجھیں کہ آپ کو سب کچھ پتہ ہے.